इधर आके बैठा हूँ, यहाँ अक्सर आना लगा हुआ है और सामने ये कुछ लिखा हुआ है। शायद भाई क्या लिखे है? मकबरा अब्दुल कादर खान, DSP बम्बई, 1920 का 1991। अब 31 साल DSP है। दोस्तों, जो कहने की बात ये है वो एक ही बात है, ये दुकान का इफ्तिताह है। मेडिकली तौर पे इंसान इस वक्त हर आदमी जो है वो इस चीज़ का ज़रूरतमंद है। कोई आदमी भी ऐसा नहीं कि जो दवाई से माहिर हो। किसी को किसी न किसी तरह की दवाई लेने की ज़रूरत होती है। एक तो मैं अपना ये बरखुरदार कहूँ, जिस तरह से कहूँ, अल्लाह ने इसको उस तरह भी और दुनियावी एतबार से भी अल्लाह ने जो इज़्ज़त दी है, वो इज़्ज़त ये है कि अल्लाह ने पूरे गांव की नुमाइंदगी के लिए इसको मुंतखब किया है। अल्लाह इन बच्चों को और तरक्की, और यही बच्चे, ये कुल ज़हीर और ये दोनों, ये जोड़ी मैं अक्सर कहा करता हूँ कि ये जोड़ी अल्लाह सलामत रखे, खिदमत के जज्बे से दोनों चलते हैं और दोनों के साथ मेरा उस्तादी शागिर्दी का एक ताल्लुक। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्हीं नौजवानों को आगे जो है वो इस तरह के मामलात के अंदर अपनी क़यादत और इन चीज़ों को जो है वो इख्तियार करने की तौफीक नसीब फरमाए। दोस्तों, ये बुनियादी चीज़ है दवाइयों का होना। दवाइयों के लिए आज मसला ये बन जाता है कि दवाई मौजूद होती है लेकिन उसको बंद कर दिया जाता है, उसके लिए जो है वो रोक दी जाती हैं। और कितने मामलात ऐसे होते हैं कि जिसमें दवाई असल के बजाय नकली को अपने ज़ाती नफ़े और फ़ायदे की खातिर को दिया जाता है, जिसकी वजह से मरीज़ बजाय सेहत याब होने के, सेहत दवाई के अंदर नहीं है लेकिन फिर भी सेहत अच्छी दवाई की वजह से मिलने की हो तो अल्लाह की तरफ से एक नेमत थी, लेकिन दवाई 2 नंबर दे के उसको दवाई में इलाज की बजाय मौत के अंदर धकेल दिया जाता है। इसलिए हम सारे कहने में, मैं भी कहता हूँ, सारे कहते हैं कि मिलावट ना की जाए, लेकिन करने के अंदर ये हम एहतियात नहीं करते। बरखुरदार है मेरा, मैं इसको तो यही कहूँगा कि अपनी दुकान का एक नंबर रखे कि इस दुकान पे कभी भी गरीब हो, अमीर हो, अपना हो, बेगाना हो, उसको दवाई मिले, एक नंबर मिले, अच्छी मिले, मायारी और सस्ती चीज़ मिले। और जिस तरह इसके लिए ये बात है तो सारे ही मेरे किसी न किसी निस्बत से कम अज़ कम मुक्तदी के हिसाब से सारे मुक्तदी हैं। सबको ये कि जिस शोबे में भी है वो मिलावट से बचना चाहिए या नहीं। इसलिए कि ये जो सामने लिखा हुआ है, ये दिखाएं जरा, ये मकबरा अब्दुल कादर खान, मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानता इसको, शायद आप में से कोई बड़ा पुराना बंदा हो तो वो जानता हो। आज इसकी पता नहीं औलाद में कोई बंदा इधर मौजूद है या नहीं, लेकिन ये प्रॉपर्टी उसकी मौजूद है, उसके पुरसा में तकसीम हो चुकी, लेकिन इसके ज़िम्मे अगर कुछ होगा तो वो वही होगा कि जो अपनी ज़िंदगी के अंदर नेक आमाल करके चला गया, या अगर इसने सदका जारिया किया तो वो इसके काम आएगा, बाकी ये जायदाद प्रॉपर्टी इसके काम नहीं आएगी। इसलिए मैंने और आपने भी, पता नहीं हमारी कब्र कहाँ बने, कब्र नसीब हो ना हो, कफन नसीब हो ना हो। बड़े लोग, समझदार लोग, बूढ़े लोग कहा करते हैं कि जिसको कफन दफन नसीब हो जाए वो खुशकिस्मत है। दोस्तों, मेरा आपका भी पता नहीं, लेकिन कल को पता नहीं हमारी कब्र कैसी जगह पे हो। इसलिए मैं अभी जो है वो इनसे बात कर रहा था कि बड़े बड़े उलमा इस बात के अंदर अपनी वसीयत लिख के जाते हैं, कह के जाते हैं कि अगर मेरी कब्र बनानी हो तो फिर मेरी कब्र आम कब्रिस्तान के अंदर बनाना, जहाँ पे अपना भी कोई जाए तो वो चला जाता है, लेकिन अगर ऐसी कैफियत बन जाए कि जहाँ पीछे जाने वाला कोई ना हो, पहचानने वाला कोई ना हो, तो अपना अगर कोई ना गया तो कोई दूसरा तो दुआ के लिए जाएगा, अपने मैयत की दुआ करेगा तो साथ उसको भी फायदा हो जाएगा। और अगर किसी का मदरसा हो, वो मदरसे के अंदर कब्र बनाने की वसीयत करता है ताकि तलबा पढ़ते रहेंगे तो सवाब खुद ब खुद उसको मिलता रहेगा। बहरहाल आखिरी मकाम मेरा भी यही कब्र है, आप सबका भी यही कब्र है। इस कब्र की तैयारी आज इस दुनिया के अंदर हमने करनी है।
اور اس موقع پہ قبر کی یہ بات کرنا عام طور پہ ممکن ہے. ابھی بھی جو ہے وہ کوئی کہے گا یار کم دکانوں نے افتتاح ہے تو موت کے ناندی موت یا دکان ہی موت کی یاد دلانے کے لیے ہے کہ یہاں بیمار ہی آتا ہے، صحت مند نہیں آتا. اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے سے ایک جنازہ گزرا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی نے پوچھا یہ کس کا جنازہ جا رہا ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو یہی چیز یاد دلانے کے لیے فرمایا کہ یہ تیرا جنازہ جا رہا ہے، اور اگر تجھے یہ پسند نہ ہو تو پھر میرا جنازہ جا رہا ہے. دوستو ہم سب نے موت کی آغوش میں جانا ہے، چاہے مرضی سے جائیں چاہے نامرضی سے جائیں. اس لیے دنیا کے اندر ہمارے پاس یہ تھوڑی سی مہلت ہے، یہ وقت ہے، اس کے اندر اپنے اعمال کو، اخلاق کو، کردار کو صاف ستھرا، اجلا اور صحیح کر لیں گے تو یہ موت کے بعد بھی ہمارے لیے آسانی ہوگی. اس لیے آج ایک عام قسم کی جو ہے وہ مشکل اور پریشانی پوری امت کے اوپر بنی ہوئی ہے، وہ مہنگائی کا عذاب ہے. یہ مہنگائی کوئی کسی وجہ سے نہیں ہے. مہنگائی کی وجوہات سیاسی طور پہ بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں، جی فلاں نے یہ کیا ہے، فلاں نے یہ کیا ہے، فلاں نے یہ کیا ہے. دوستو فلاں نے بھی کیا ہے، فلاں نے بھی کیا ہے، یہ سارے فلاں سارے کچھ کر گئے، میں اور آپ بھی شامل. یہ کسی ایک کا نہیں، ہم سب کا ہے. جب ہم سب نے اللہ کو بلا دیا تو اللہ قرآن پاک کے اندر کہتا ہے کہ جس وقت تم میرے قرآن کو چھوڑ دو گے، میرے دین کو چھوڑ دو گے، پھر میں تمہاری معیشت کو تنگ کر دوں گا. آج اللہ نے جو یہ سلسلہ کیا ہوا ہے، یہ سلسلہ میرے محترم دوستو اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک مشکل اور یہ دین سے دوری کی وجہ سے معیشت ہماری تنگ ہو چکی ہے. جتنے اسباب ہم بنا لیں، جتنے قرضے لے لیں، جو کچھ بھی ہم کر لیں، جب تک وہ راضی نہیں ہوگا معیشت سدھر نہیں سکتی. اس کو راضی کرنے کے لیے بڑے جرگوں کی ضرورت نہیں ہے، بڑے کسی پروگراموں کی ضرورت نہیں ہے. ایک بات کی ضرورت ہے. فرمایا جب کوئی آدمی میرے سامنے آ کے رات کی تنہائیوں کے اندر، دن کے اجالوں کے اندر ایک آنسو اللہ کے خوف سے نکل جائے، ایک دفعہ کوئی استغفر اللہ کہہ کر اللہ کو راضی کر لے، اللہ کہتا ہے تو نے مجھے یاد کر دیا، پہلے بھولا ہوا تھا، میں نے تجھے معاف کر دیا، جا میں تجھ سے راضی ہوتا ہوں. جب اللہ راضی ہو جائے پھر یہ سارے معاشی مسائل، سیاسی مسائل، جو کچھ بھی ہیں، ملکی مسائل کچھ بھی نہیں رہتے. اس لیے دوستو ایک آخری درخواست، اور یہی بات جو ہے وہ سب اپنے پلے باندھ لیں، گھروں کے اندر بھی جا کے اپنی مستورات کو بھی یہی کہیں کہ ہمیں اللہ نے جب تک اس بات کے اوپر رکھا ہوا ہے تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ سے معافی مانگنی پڑے گی. اور معافی کے لیے سارے کثرت کے ساتھ جو ہے وہ استغفار کی جو ہے وہ کوشش کریں. ہر آدمی استغفار پڑھے، ہر وقت کے اندر پڑھے، اور جتنا استغفار کی کثرت کریں گے اللہ راضی ہوگا. اور جب اللہ راضی ہوگا تو پھر ہمارے کاروبار بھی چلیں گے، ہماری زمینداری بھی چلے گی، بارشیں بھی وقت پہ ہوں گی، سارا نظام چل جائے گا. اللہ رب العالمین اس کی دکان کے اندر، کاروبار کے اندر برکت نصیب فرمائے، عافیت نصیب فرمائے، سہولت نصیب فرمائے. اور اللہ اس کو یہ جو خدمت کے جذبے سے آگے چل رہا ہے، اللہ اس کی خدمات کو موجودہ کو قبول فرمائے، اور زیادہ کے لیے اس کو توفیق دے اور قبول فرمائے. اور ہم سب کو بھی اپنے ایمان کی، اخلاق کی تیاری اور صحیح رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. دعا فرمائے. آمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید رسول خاتم الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ وآل بیتہ اجمعین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين. یا اللہ اس کی اس کاروبار کے اندر برکت نصیب فرما، یا اللہ اس کو عافیت نصیب فرما، یا اللہ دنیا کے اندر بھی، یا اللہ اس چھوٹی سی عمر میں تو نے عزت دی، یا اللہ دین کے اندر بھی عزت اور بلندی نصیب فرما. یا اللہ اس کے والدین کو، یا اللہ خوشیاں نصیب فرما، چچوں ماموں کو، یا اللہ سب کو، یا اللہ ہمارے پورے، یا اللہ اس مجمع کوئی ہر قسم کی ضروریات کو اپنے خزانہ غیب سے پورا فرما. یا اللہ جتنے بھی حالات ہیں یا اللہ تیری طرف سے ہیں. اللہ ہم اپنے گناہوں پہ تجھ سے توبہ کرتے ہیں.
अल्लाह मुआफ़ भी मांगते हैं, अल्लाह हमें भी मुआफ़ फरमा। हमारे जिस गुनाह की वजह से तू नाराज़ है, अल्लाह हमारी तौबा को कबूल फरमा के उस गुनाह को भी मुआफ़ फरमा के, या अल्लाह महंगाई का जो अजाब है उससे हमें महफूज फरमा। या अल्लाह अर्ज़ानी नसीब फरमा, आफियत नसीब फरमा। हाज़रीन में गायबीन में जो बीमार हैं, या अल्लाह सबको सेहत कामिला आजिला मुस्तमिरा नसीब फरमा। या अल्लाह जितने मुसलमान फौत हो चुके, या अल्लाह उन सब की कब्रों को जन्नत के बाग बना। या अल्लाह हमारे सामने ये जो मकबरा है, या अल्लाह ये अब्दुल कादिर खान, या अल्लाह अपने वक्त के अंदर बड़ी हैसियत का हामिल था, लेकिन आज या अल्लाह यहाँ हम खड़े हैं, इत्तेफाक से इसका सामने एक मकबरा आ गया। अल्लाह इसकी भी मग़फ़िरत फरमा, अल्लाह इसको भी जन्नत फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमा। अगर या अल्लाह इंसान होने के नाते कोई कमी कोताही हो, या अल्लाह उससे दरगुजर फरमा। या अल्लाह हमारे अपनों बेगानों में या अल्लाह जितने भी लोग फौत हो चुके सबकी मग़फ़िरत फरमा, सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमा। या अल्लाह हमें भी अपनी मौत की तैयारी की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह कारोबार के अंदर, या अल्लाह अखलाक और किरदार के अंदर हमें सही साफ सुथरी ज़िंदगी नसीब फरमा। या अल्लाह इस आदिल की इस दुकान में बाकी कारोबार के अंदर भी बरकत नसीब फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरिल खल्क़ि मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। मुबारक हो भैया दो दुआ मुबारक मत के बताया चलो उनके साथ फिर मैं मुबारक हो खैर मुबारक अपना यारो हमारे प्रमादा बुजुर्गों का बहुत शुक्रिया बड़े अच्छा हमारा इंतजाम कीजिए लेकिन जगह ताकि जेड़ा बड़ा जल्दी मैं पैदल जाना नंगूरा दे पास साजी चाव है बड़ा सर चाहो ना हो तो नहीं चाहता ऐसा करा चाहो चाहो नंबर पो में ओए चाहो ना ओए नंबर पो में पर चाहो ना ये मणे चाहो 40 रुपए का हाँ फैजान बढ़ाए जो स्टैंड चाहते गेमल दे रेंट गेंद तो सही है यही दो गेमल ऐसे मूवमेंट भी करने जाता है क्रैश